लहू कुफुवन अहद। ऐ कुरान बता इंसान की जिंदगी का मकसद क्या है? कुरान ने कहा वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने जिन्नात और इंसान को इसलिए पैदा किया ताकि वो हमारी इबादत और बंदगी करे। ऐ कुरान तू बता शराब और जुआ के बारे में तेरा क्या ख्याल है? कुरान ने कहा फीहिमा इस्मुन कबीर, इन दोनों में बड़ा गुनाह है, तुझे पता नहीं है। ऐ कुरान तू बता ज़ना के बारे में तेरा क्या ख्याल है? कुरान ने कहा ला तक़रबु ज़ना, कभी ज़ना के करीब न जाना। सुल्तान रज़ा पूछना चाहता है बता तिजारत के बारे में तेरा क्या ख्याल है? कुरान ने कहा अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमल रिबा, अल्लाह ने तिजारत को हलाल कर दिया, सूद को हराम कर दिया। अब जाहिर सी बात है ऐ कुरान तू बता आज जमाना कहता है कि इस्लाम ने औरतों पर जुल्म किया है, तू बता कुरान कहता है नहीं। दुनिया में वाहिद किताब ही तो कुरान है जिसमें मुकम्मल औरतों के नाम की एक सूरत ही अल्लाह ने नाजिल फरमा दिया जिसका नाम सूरह निसा है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया वल मुहसिनातु मिनन निसा, ऐ औरत ऐ मुसलमानों औरतों के साथ भलाई करो। ये सारा पैगाम कुरान लेकर आया। कुरान कहता है तिबयानन लिकुल्लि शैइन, ऐ लोगों हर चीज का रोशन बयान मेरे अंदर मौजूद है। रब की बंदगी मेरे अंदर है, नबी का प्यार मेरे अंदर है, माँ की मोहब्बत मेरे अंदर है, बाप का प्यार मेरे अंदर है। तो सुनो वलियों से प्यार का तज़किरा, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कुनू मअस्सादिकीन, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। पीर की मोहब्बत का तज़किरा कुरान में है, माँ की मोहब्बत का तज़किरा कुरान में है, भाई के प्यार का तज़किरा कुरान में है, बहन की अजमत का तज़किरा कुरान में है, औरतों की अजमत का तज़किरा कुरान में है। जब बात इल्म वालों की आई तो कुरान ने कहा उतुल इल्म दरजात, जो पढ़ेगा उसके रुतबे को बढ़ा दिया जाएगा। हल यस्तविल लज़ीना यालमून वल लज़ीना ला यालमून, तुम क्या समझते हो पढ़े लिखे और जाहिल दोनों बराबर है? ऐसा नहीं हो सकता। इसीलिए सुल्तान रज़ा कहना चाहेगा कुरान को धार्मिक नजर से ना देखो बल्कि कुरान को इस नजर से देखो कि कुरान धार्मिक पुस्तक बाद में है, रब की किताब पहले है। हम सब बंदे हैं रब के, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, ईसाई हो, दुनिया का कोई व्यक्ति हो, अल्लाह भी सबके लिए है। और खुदा की किताब कुरान भी, हाथ उठाकर बोले कुरान भी, और आमिना के लाल भी, आमिना के लाल भी, और इन बुजुर्गों का फैजान भी सबके लिए है। साहब वो इसलिए बांटते हैं ना, वो जानते हैं कुरान को लोग जान गए तो सारे लोग खुदा वाले हो जाएंगे। जिस दिन लोग नबी की सीरत को जान गए फिर इनका बाजार बंद हो जाएगा। जिस दिन लोग बुजुर्गों की मोहब्बत को जान गए कसम खुदा की इनका बोरिया बिस्तरा बन जाएगा। इसलिए आज लोग गलत गलत बातें करते हैं, लेकिन आओ मैं तुझे बताना चाहूंगा ऐ इस्लाम के दामन में आने वालों, जरा सीने पे हाथ रख करके बताओ दुनिया में ऐसी कोई किताब भी है पढ़ूं मैं कामयाब आप हो जाए, पढ़ूं मैं डॉक्टर आप बन जाए, पढ़ूं मैं इंजीनियर आप बन जाए, पढ़ूं मैं प्रोफेसर आप बन जाए? आप कहेंगे नहीं मौलाना कैसी बात करते हो साहब, ऐसी कोई किताब है ही नहीं। जो पढ़ेगा कामयाबी उसको मिलेगी। इंग्लिश पढ़ने वाला इंग्लिशदा बनेगा, साइंस पढ़ने वाला साइंसदा बनेगा, तारीख पढ़ने वाला तारीखदा बनेगा, ज्योग्राफी पढ़ने वाला ज्योग्राफीदा बनेगा। मौलाना जो पढ़ेगा वो बनेगा, जो नहीं पढ़ेगा वो बर्बाद हो जाएगा। लेकिन मैंने आपके महबूबे दारा मदरसा अहले सुन्नत दारुल इरशाद संत पट्टी माशाअल्लाह इस मदरसे से 10 बच्चे हाफिज कुरान बनकर निकले हैं। कसम खुदा की आप मेरी तकरीर के बाद देखेंगे उनके सरों पे जश्न दस्तारी हिफ्ज़ का ताजे ज़री रखा जाएगा। साहिबो याद रखना, इंग्लिश की किताबों को अपनी जगह रखो, मैथ की किताबों को अपनी जगह रखो, डॉक्टर इंजीनियर प्रोफेसर की किताबों को अपनी जगह रखो। सुल्तान रज़ा जो तुझे बताना चाहता है जरा उस किताब के करीब आओ। साहब सारी दुनिया की किताबें एक तरफ, जमाने में कोई दूसरी किताब पढ़े न पढ़े, दारुल मदरसा
اہل سنت دارل اشاعت کا ایک حافظ قرآن کھڑا ہوا اور صدق دل سے سورہ فاتحہ شریف کی تلاوت اس نے کی، اور کرنے کے بعد ایک نہیں دو نہیں ساری دنیا کے مسلمانوں کی بخشش کے لیے اس نے دعا مانگ دی۔ میرا ایمان کہتا ہے ایک حافظ قرآن کی دعا سے اللہ تعالی ساری دنیا کے مسلمانوں کو جنت عطا فرما دے گا۔ بتاؤ ایسی کوئی کتاب ہے پڑھے ہم جنت میں تم چلے جاؤ؟ ہاں اسی کتاب کا نام قرآن، اسی کتاب کا نام، ذرا ہاتھ اٹھا کر بولتے ہیں اسی کتاب کا نام، اسی کتاب کا نام قرآن ہے۔ آئیے ذرا قرآن کے قریب چلتے ہیں۔ اے قرآن تو بتا کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روک دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے آمنہ کے لال اسلام نے دامن کے دامن میں آنے کے بعد سب سے پہلا جو پیغام دیتے ہیں وہ یہ دیتے ہیں لوگوں رب کی بندگی کرنے والے بن جاؤ۔ خانقاہوں میں جانے کے بعد تیرا پیر جو پہلا پیغام دیتا ہے وہ یہ دیتا ہے خدا کی بندگی کرنے والے بن جاؤ۔ آؤ سلطان رضا تجھ سے کہنا چاہے گا اے مسلمانوں کیوں اپنے مقصد زندگی کو بھولا بیٹھے ہو؟ اسلام کی شہزادیوں ذرا سینے پہ ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ تم نے کتنی وقت کی نمازیں پڑھی ہے؟ بتاؤ سیدہ خاتون جنت کی نام کی فاتحہ کرانے والی عورتوں، محرم کا جب چاند نکلتا ہے تو ایک محرم سے لے کر 10 محرم تک ایک دن تیرا فاتحہ ناگا نہیں ہوتا، اس لیے کہ تم اس لیے فاتحہ کراتی ہو تاکہ سیدہ خاتون جنت کے وسیلے سے رب قدیر راضی ہو جائے۔ سلطان رضا پوچھنا چاہتا ہے ایمانداری سے بتاؤ کیا سیدہ خاتون جنت کی ایک وقت کی بھی نماز کبھی قضا ہوئی ہے؟ تو تم بتاؤ، نہیں بتا سکتی۔ سیدہ کا حال یہ تھا دن بھر شوہر اور بچوں کی خدمت کرتی اور رات کو جب ساری دنیا سو جاتی تو مصلی بچھا کر ایک ہی سجدے میں پوری رات گزار دیتی۔ سلطان رضا پوچھنا چاہتا ہے اسلام کی شہزادیوں بتاؤ صرف خاتون جنت کے فاتحے کا چراغ تیرے گھر میں جلے گا یا خاتون جنت کے کردار کا چراغ بھی تیرے گھر میں جلے گا؟ فیصلہ آپ کو کرنا ہے، صرف غوث اعظم کے فاتحے کا چراغ جلے گا یا ان کے کردار کا چراغ بھی جلے گا؟ صرف ہمارے جلسے نعروں سے آباد ہوں گے یا ہماری زندگی مصطفیٰ جان رحمت کے کردار سے بھی آباد ہوگی؟ ہم نے کبھی اس کے لیے سوچا ہے؟ آؤ سلطان رضا تجھے بتانا چاہے گا حضرت عمر ابن خطاب کا زمانہ ہے، ایک نوجوان لڑکا ایک پڑھی لکھی عالمہ لڑکی پر عاشق ہو جاتا ہے۔ جانتے ہیں میں نے اسے کیوں موضوع بنایا؟ ذرا غور سے سنیے گا۔ آج ہم جس ملک میں لڑائی لڑ رہے ہیں ہماری بیٹیاں نقاب نہیں پہنتی مگر ہم حجاب کی لڑائی لڑ رہے ہیں، ہم مسجدوں میں نمازیں پڑھنے نہیں جاتے مگر ہم آذان کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ ایمانداری سے بتانا ہم قرآن کی تلاوتیں نہیں کرتے مگر آج ہم قرآن کی عظمت کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ کس بات کی لڑائی لڑ رہے ہیں؟ آپ نماز پڑھ کے تو دیکھیے نماز کی لڑائی ختم ہو جائے گی۔ ہماری بیٹیاں حجاب پہن کے تو دیکھیں انشاءاللہ حجاب کی لڑائی ختم ہو جائے گی۔ یہ تو لڑائی کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، آپ شریعت پہ عمل کرتے جائیے انشاءاللہ پھر دیکھیں۔ ڈاکٹر اقبال نے کہا نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کے چٹانوں پر، تم خان بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو، سچ بتاؤ کہ کیا تم مسلمان بھی ہو؟ زبانیں پڑھ بھی لیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اے میری قوم کے شہزادوں سنو، وہ نوجوان اس زمانے میں اس لڑکی پر عاشق ہوا جب فیس بک کا زمانہ نہیں تھا، واٹس ایپ کی وادی نہیں تھی، وہ ایک پڑھی لکھی عالمہ لڑکی تھی۔ اس نے مڑ کر کے کہا نوجوان میرے پیچھے پڑے ہو، میرے پیچھے کیوں پڑے ہو؟ کہا میں تیرے حسن کا دیوانہ ہو، میں تیری زلفوں کا مستانہ ہو، میں اس لیے تیرے پیچھے آ گیا۔ اس پڑھی لکھی عالمہ لڑکی نے کہا اچھا میں نے سنا ہے جو جس سے محبت کرتا ہے وہ اس کی ہر بات ماننے کو تیار ہو جاتا ہے۔ نوجوان نے کہا ہاں میں بھی تیری بات ماننے کو تیار ہوں، بتاؤ تم کہو تو آسمان سے تارے توڑ کر لاؤ، تم
तुम कहो तो आसमान से चांद सितारे तोड़ कर लाओ। लड़की ने कहा, ओ दुनियावी मोहब्बत की बात करने वाले, तू चांद तोड़कर मेरी मोहब्बत में लाएगा, तू तारे तोड़कर मेरी मोहब्बत में लाएगा, मेरी मोहब्बत का ये आलम, और जिस रब ने तुझे पैदा किया, बता तू उस रब की मोहब्बत को कैसे भूल गया है? जिस माँ ने तुझे जन्म दिया, उस माँ की मोहब्बत को तू कैसे भूल गया है? आज का भी फेसबुक का आवारा आशिक, व्हाट्सएप की दुनिया का आवारा मिजाज आशिक, कॉलेज की दुनिया का आवारा मिजाज आशिक कहता है, बोल तेरे लिए ताजमहल बना दूं, बोल तेरे लिए मैं लंदन, पेरिस, जापान एक कर दूं, बोल तेरे लिए चांद तारे तोड़ कर ला दूं। इस्लाम की शहजादियों, कभी इन फेसबुक और कॉलेज और यूनिवर्सिटी या फेसबुक की वादी और व्हाट्सएप की दुनिया के किसी आवारे की मोहब्बत की जंजीर में कैद न होना, बल्कि अपने बाप की इज्जत का ख्याल रखना, अपनी माँ की आबरू का ख्याल रखना, अपने मजहब के तकद्दुस का ख्याल रखना। सुनो उस आलिमा लड़की ने क्या कहा? कहा, तू मुझे अपना बनाना चाहता है? कहा हाँ। कहा तो मेरी एक बात मान ले। कहा क्या? कहा मस्जिद नबवी शरीफ में चला जा और उमर इब्ने खत्ताब के पीछे 40 रोज तू बाजमात नमाज पढ़ी। कितने रोज? जरा चारों उंगलियां उठाकर बोल दीजिए, कितने रोज? 40 रोज बाजमात नमाज पढ़ ले, फिर आना। मोहब्बत की पहली निशानी ये होगी कि तू मुझसे निकाह करेगा। जोर से बोल दे, क्या करेगा? तू मुझसे निकाह करेगा। इस्लाम की शहजादियों, चाहे अपने मुल्क की शहजादियों से मैं कहना चाहूंगा, वो हिंदू की बेटी हो, मुसलमान की बेटी हो, क्रिश्चियन की बेटी हो, किसी आवारा लड़के की दोस्ती के चक्कर में पड़कर कभी अपनी इज्जत का सौदा न करना, कभी अपनी आबरू का सौदा न करना, कभी घर से बाहर कदम न निकालना। इसलिए कुरान ने कहा, ला तक़रबु ज़ना, कभी ज़ना के करीब न जाना। दौलत जाकर के आ सकती है, करोड़ों औरतों ने दौलतें कमाई मगर दौलत खत्म हो गई। लेकिन याद रखना, इज्जत एक बार चली जाती है तो फिर कभी पलट कर वापस नहीं आती है। इसलिए घर से निकलने से पहले जरा अपनी इज्जत का ख्याल रखना, अपने तकद्दुस का ख्याल रखना, अपने माँ बाप की अजमत का ख्याल रखना। अल्लाह अल्लाह, जब उस आलिमा लड़की ने उस नौजवान को मस्जिद नबवी शरीफ में भेजा है, नौजवान निगाहें नीची करता है, कहता है ठीक है मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, मगर 40 रोज बाद आऊंगा, तो अपने वादे पे कायम रहना। कहा तुम जाओ तो पहले। जब चला है नौजवान, मस्जिद नबवी शरीफ में पहुंचा है, हजरत उमर इब्ने खत्ताब नमाज पढ़ा रहे हैं। उसे क्या पता था, जो उमर मस्जिद नबवी शरीफ के मिंबर पे खड़े होकर महीनों फासले पर मकामे नेहावंद में हजरत सारिया को देख सकता है, वो उमर मुसल्ले पे खड़े होकर अपने मुक्तदियों के दिलों को क्यों नहीं देख सकता है? नौजवान पहुंचा है उमर इब्ने खत्ताब के पीछे नमाज पढ़ने। मैं आपको कहना चाहूंगा, तेरा बेटा बिगड़ जाए तो सुनो, कहीं भेजने की जरूरत नहीं है, बहुत ताबीजें तुमने लिखवा ली, उसे कुछ दिन के लिए अल्लाह वालों की सोहबत में भेज दो, फिर देखो इसका मिजाज बदल जाएगा। नशा मुक्ति केंद्र खोलने वालों, ये खानकाहें इसीलिए बनी है ताकि वहां पे लोग जाए और गुनाहों के दलदल से निकल जाए। साहब, लेकिन आज आपने खानकाहों का रुख बंद कर दिया। आपने तो खानकाहों को सिर्फ इसलिए इस्तेमाल करना है कि जाएंगे तो पीर साहब से मुलाकात हो जाएगी, तो 4 ताबीजें लिखवा कर लाएंगे, बिजनेस रुका हुआ है चलने लगेगा। मगर इसलिए तुम खानका नहीं जाते कि पीर साहब को देखेंगे, उनकी रूहानियत वाली नजर पड़ेगी, हमारी दुनिया भी हसीन हो जाएगी और आखिरत भी हसीन हो जाएगी। तुम जिस काम के लिए जाते हो, तुम उसी काम को पाकर के वापिस चले आते हो। लेकिन सुनो, जब वो नौजवान चला है मस्जिद नबवी शरीफ में, हजरत उमर इब्ने खत्ताब के पीछे नमाज पढ़ता है। हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने पूछा, नौजवान नए मस्जिद में आए हो? कहा हाँ हुजूर, आज ही नमाजी बना हो। कहा देखो, जिंदगी का मकसद यही है, नमाज न छोड़ना, ये मकसद जिंदगी है, जिंदगी का मकसद बंदगी है। मौला से दिल लगाओ, जब नमाज पढ़ने आए हो ना, तो सारी दुनिया को भूल जाना, उस रब को याद रखना जिसका कोई जमाने में नहीं होता, उसका परवरदिगार होता है। रब्बे कदीर से लौ लगाना। नौजवान नमाज पढ़ने पहुंचा था, अभी 20 दिन नमाज पढ़ी थी कि दिल की पूरी दुनिया बदल गई। गुनाहों से तौबा करता है, शराब, ज़ना
जुआ की वादी से बाहर निकलता है और निकलने के बाद साहब अब तो उसके दिल की दुनिया बदल चुकी है। 40 दिन होते होते नमाज की ये लज्जत, ये आजान होती मस्जिद में अगली सफ में होता, अगली सफ में मौजूद होता। हजरत उमर इब्ने खत्ताब के पीछे नमाज पढ़ता, तस्बीह व तहलील में लगा रहता, कुरान की तिलावत में लगा रहता। 40 रोज मुकम्मल हुए, मस्जिद से निकलने का इरादा करता है। हजरत उमर इब्ने खत्ताब से मुलाकात करता है, पूछता है हुजूर रास्ते का मेरे ऊपर क्या हक है? कहा सुनो, रास्ते का हक ये है कि जब तुम राह चलना तो निगाहें इधर उधर न करना, निगाहें नीची रखना, और रास्ते में कोई तकलीफ देने वाली चीज मिल जाए, कांटा मिल जाए, पत्थर मिल जाए, ईंट मिल जाए, तो उसे हटा देना। ये रास्ते का हक है, ये रास्ते का हक है, इसे अदा करते हुए जाना। अब नौजवान जब मस्जिद नबवी से निकला है, अब निगाहों में इश्क मुस्तफा है, दिल में इश्क मुस्तफा है, निगाहों में जलवे मुस्तफा है। साहब रास्ते से कंकर पत्थर हटाते गुजर रहा है, न दाएं देखता है न बाएं देखता है। वो आलिमा लड़की भी इंतजार कर रही है, चलो जिसे मैंने उमर के पीछे नमाज पढ़ने के लिए भेजा है, जरा उसका मिजाज कैसा है, जरा उसका मेयार कैसा है। अब जब ये नौजवान पलटा है, वो आलिमा लड़की खड़ी है, मगर नौजवान निगाहें नीची किए गुजर जाता है। उस आलिमा लड़की ने दामन को थामा, थाम कर कहा नौजवान बता क्या हुआ? 40 दिन में मेरे हुस्न जमाल का जो जमाल जो तेरी निगाहों में था वो उतर गया क्या? मेरे पास तो हुस्न नहीं है, मेरे पास तो जमाल नहीं है, मेरे पास वो निगाहें नहीं है। फौरन उस नौजवान ने हाथ जोड़कर कहा बहन तेरी मोहब्बत का शुक्रिया, तूने मुझे उमर तक पहुंचाया, उमर ने मुस्तफा जाने रहमत तक पहुंचा दिया है। अब इन निगाहों में दुनिया का ख्याल नहीं है, अब इन निगाहों में दुनिया का जमाल नहीं है। अरे बहन आज तू न होती तो मैं उजड़ जाता। कहा पहले तो तू मुझे कहता था मैं तेरा आशिक हूँ, अब बहन क्यों कहने लगा? कहा उसी उमर ने बताया है निकाह से पहले कोई तेरी महबूबा तो कोई तुझसे मोहब्बत करने वाली लड़की नहीं हो सकती, इसलिए जमाने में किसी को महबूबा न कहना। मोहब्बत निकाह के बाद करने के लिए अल्लाह तुझे एक बीवी अता करता है, उस बीवी को दुनिया की सबसे हसीनो जमील औरत समझना, उसके लिए मोहब्बत का इस्तेमाल करना, उसके लिए लफ्ज़े प्यार का इस्तेमाल करना। उसका हुस्न तेरे लिए है, तेरा हुस्न उसके लिए है, बाकी औरतों से ईमान के नाते तेरे बहन का रिश्ता है, इसलिए इन रिश्तों को तार तार न करना। अरे बहन तेरा शुक्रिया, तूने उमर तक पहुंचाया, उमर ने मुस्तफा जाने रहमत तक पहुंचाया है। लेकिन बहन एक बात तो बता दो, मैंने तुझे बहुत परेशान किया, तू चाहती तो उमर इब्ने खत्ताब से सजा दिलवा सकती थी, मगर ये मेरी बहन तूने सजा न दिलवा कर मुझे मस्जिद में भेज दिया, बता वजह क्या है? इस आलिमा लड़की ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह मैं कुरान की आलिमा हूँ और अल्लाह कुरान में फरमाता है इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाई और बुरी बातों से रोक देती है। जब तू मेरे पीछे पड़ा तो मैं समझ गया तू आवारा हो चुका है, तेरी निगाहें आवारा हो चुकी है, तेरा किरदार बिगड़ गया है, तेरा कैरेक्टर बिगड़ गया है। मैंने सोचा तुझे मार कर भगा दूं या सजा दिलवा दूं, तो आज मेरे पीछे पड़ा है, कल किसी और के पीछे पड़ जाएगा, परसों किसी और के पीछे पड़ेगा, न जाने कितनी लड़कियों की जिंदगी तू तबाह करेगा। इसलिए मैंने सोचा क्यों नहीं सारी लड़कियों की जिंदगी की हिफाजत के लिए तुझे मस्जिद का नमाजी बना दिया जाए, इसलिए कि हर गुनाह का एक इलाज है और उस इलाज का नाम है, हाथ उठाकर बोल दे, उस इलाज का नाम है, और जोर से बोले, उस इलाज का नाम है नमाज। इसलिए आज के जिस जलसे से फकीर सुल्तान रजा पैगाम देना चाहेगा, ऐ मेरी कौम के शहजादों और शहजादियों, याद रखना तुम चाहते हो कि तुम्हारे बच्चों की जिंदगी अच्छी हो, तुम्हारे बेटे जवान होकर शराबी न बने, तुम्हारे बेटे जवान होकर जुआरी न बने, तुम्हारी औलादे जवान होकर माँ बाप की वफादार बने, तुम चाहते हो तेरी बेटियां जवान होकर आवारा न बने, तेरी बेटियां जवान होकर बाप दादा की इज्जत और आबरू
کا خیال رکھے، مائکہ میں رہے تو مائکہ ان کے کردار کی خوشبوؤں سے بہکے، سسرال میں قدم رکھے تو ساس سسر اور شوہر کی عزت کرتی ہوئی نظر آئے، تو اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو میٹرک بعد میں کرانا، انٹر بعد میں کرانا، بی اے بعد میں کرانا، انہیں ڈاکٹر انجینئر پروفیسر بعد میں بنانا، سب سے پہلے اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو نمازی بنا دینا۔ کیا بنانا ہے؟ ہاتھ اٹھا کر پورا مجمع بولے کیا بنانا ہے، اور زور سے بولے کیا بنانا ہے۔ اور حضرت کیا بناتے ہیں؟ ارے ذرا ہاتھ اٹھا کر بولیے کیا بناتے ہیں، اور زور سے بولے کیا بناتے ہیں؟ نمازی۔ تو جہاں بنایا جاتا ہے وہاں آپ جاتے نہیں ہیں، اور جہاں بگاڑا جاتا ہے وہاں ہر روز لے کر جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ سلطان رضا کہنا چاہے گا، اے اسلام کے شہزادوں، بتاؤ ذرا سینے پہ ہاتھ رکھ کر کے، کیا ہمارا مزاج نہیں بدل گیا ہے؟ کیا ہمارا معیار نہیں بدل گیا ہے؟ آؤ ذرا میں تجھے آمنہ کے لال کی سیرت بتانا چاہوں گا۔ اے لوگوں، یہ کون ہے مصطفیٰ جان رحمت؟ ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، خاک کے ذروں کو ہم دوشے سریا کر دیا، خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے، اللہ اللہ مردوں کو کس نے مسیحا کر دیا۔ سب کی زبان پر ایک نعرہ آتا ہے، اور وہ نام ہے، وہ نعرہ ہے مصطفیٰ جان رحمت کا، وہ نام ہے آمنہ کے لال کا۔ غور سے سننا، معراج کی شب ہے، آمنہ کے لال تشریف لے جا رہے ہیں۔ اقصی مسجد اقصی میں جب سواری پہنچی ہے تو حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک سارے انبیاء و مرسلین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم میں کھڑے، سب کھڑے ہیں۔ غور سے سننا، غور سے، سب کھڑے ہیں آقا کی تعظیم میں۔ حضرت آدم کون ہے؟ ہم سب کے بابا ہیں۔ حضرت ابراہیم کون ہے؟ ہم سب کے بابا ہیں۔ حضرت آدم نے ایک بار بھی نہیں کہا آنے والا شہزادہ تو میرا بیٹا ہے، اس کی تعظیم میں کیوں کھڑا ہو؟ آنے والا شہزادہ ایک بار بھی حضرت ابراہیم نے نہیں کہا آنے والا شہزادہ تو میری دعا ہے، میں اس کی تعظیم میں کیوں کھڑا ہو جاؤں؟ سب نے یہی کہا آنے والا آج مقتدی بن کر نہیں، آنے والا رسولوں کا امام بن کر آیا ہے۔ سب اپنے امام کی تعظیم میں کھڑے ہیں۔ سلطان رضا آپ سے پوچھنا چاہتا ہے، بتاؤ کیا تم بھی کبھی اپنے امام کی تعظیم کے لیے کھڑے ہوتے ہو؟ کیا تم بھی کبھی اپنے امام کی قدر کے لیے کھڑے ہوتے ہو؟ برا نہ ماننا، ایک رات میں شاعروں کو 1,00,000 پتی بنا دیتے ہو، 1,00,000 دے کر کلو برکاتی کو بلاتے ہو۔ کبھی تم نے سوچا ہے صاحب 1,00,000 دے کر نعت پڑھواتے ہو، اور پورے سال میں جو تیری مسجد میں نمازیں پڑھاتا ہے، ایمانداری سے بتاؤ اسے تم کتنی تنخواہیں دیتے ہو؟ سینے پہ ہاتھ رکھ کر سوچو کتنی تنخواہیں تم اسے دیتے ہو۔ میں یہ نہیں کہتا آپ شاعروں کو نہ دیجیے، آقا نے دیا، نبی کی نعت بڑے خوب دیجیے، مگر یہ جو خوب اڑاتے ہو اور خوب دیتے ہو، ذرا سا دیکھو، ہے نا، کبھی ایسے ہی ماں کے آنچل میں بھی دینے کی کوشش کرو، کبھی ایسے ہی باپ کے پاس بھی لے جا کر دینے کی کوشش کرو، کبھی تم دین کے نام پر بھی خرچ کرنے کی کوشش کرو۔ آج تمہارے مدرسے کی بلڈنگ بن کر تیار ہے، مگر تمہارے گھروں میں ٹائلز لگے ہیں اور رسول اللہ کے گھر کا پلستر بھی نہیں ہوا۔ کون کرائے گا یہ پلستر؟ کون اسے خوبصورت بنائے گا؟ ایمانداری سے بتاؤ، اگر قرآن نہیں ہوتا تو ان ماؤں کے قدموں میں جنت کون بچھاتا؟ قرآن نہیں ہوتا تو باپ کو جنت کا دروازہ کون بتاتا؟ نبی نہ ہوتے تو بیٹیوں کو رحمت کون بتاتا؟ نبی نہ ہوتے تو بیویوں کی محبت اور بیوی کا حق اور درجہ کون دلاتا؟ نبی نہ ہوتے تو سماج میں انصاف قائم کون کرتا؟ ایمانداری سے بتاؤ، تمہارا گھر چمکے اور رسول اللہ کا گھر ویسے ہی بغیر پلستر کے رہے، یہ مناسب ہے؟ ارے بولیے ذرا زور سے، ہاتھ اٹھا کر بولیے، پورا مجمع، مناسب ہے؟ نہیں۔ تو اب جب فقیر آئے تو اس سے پہلے اس کے پلستر کا انتظام ہو جانا چاہیے۔ خوب غور سے یاد رکھیے گا، لیکن آؤ ذرا سا میں جسے سنانا چاہ رہا تھا اسے غور سے سننا، پیار سے سننا۔ جس نبی کی تعظیم میں سارے انبیاء کھڑے ہیں، وہی میرا آقا، وہی تیرا آقا، وہی ہم سب کا آقا مسجد نبوی شریف میں تشریف فرما ہے۔ اتنے میں ایک مقدس خاتون پاکیزہ عورت مسجد نبوی شریف میں چلی آ رہی ہے۔ آقا کریم کی نظر
पड़ी है। जो ही नजर पड़ी फौरन मुस्तफा जाने रहमत उस औरत की ताजीम के लिए खड़े हो गए। जब आका करीम खड़े हुए, सहाबा भी खड़े हो गए। आका सिर्फ खड़े नहीं हुए, अपने कांधे से नूरी चादर उतारते हैं, जमीन पर बिछाते हैं और कहते हैं आपके बैठने की जगह ये है। सहाबा अर्ज गुजार होते हैं, फिदाका अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। ए आका जी जरा इतना तो बता दीजिए कि जिस औरत की ताजीज नबी की ताजीम में सारे अंबिया मुरसलीन खड़े होते हैं, वो नबी आज कौन ये पाकीज़ा औरत है जिसकी ताजीम में पैगंबरों का पैगंबर खड़ा है, रसूलों का इमाम खड़ा है, नबियों का इमाम खड़ा है, इमामुल अंबिया खड़ा है, रहमतुल लिल आलमीन खड़ा है। आका करीम मुस्कुराते हैं, फरमाते हैं मेरे सहाबा ईमानदारी से बताओ क्या तुम अपनी माओ की ताजीम नहीं करते? तेरा पैगंबर जिस औरत की ताजीम के लिए खड़ा है, यह औरत कोई और नहीं, मेरी दूध पिलाने वाली माँ हजरत दाई हलीमा है, जिनकी ताजीम में तेरा पैगंबर खड़ा है, जिनकी ताजीम में तेरा रसूल खड़ा है। सुल्तान रज़ा आज आपसे पूछना चाहता है, ईमानदारी से बताओ मेरी कौम के शहजादों, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमें सिर्फ नारा याद है, हमने नबी की सीरत को भुला दिया है, हमने नबी की सुन्नत को भुला दिया है? ईमानदारी से बताओ क्या तुम भी कभी अपनी माँ की ताजीम के लिए खड़े होते हो? क्या तुम भी कभी अपने बाप की ताजीम के लिए खड़े होते हो? क्या तुम भी कभी अपनी माँ की इज्जत के लिए खड़े होते हो? आज हाल ये है। ए बाबू ए कहाँ जा रहे हो? क्या बात कर रहे हो? आहिस्ता आहिस्ता उठकर जा रहे हो, ऐसे लग रहा है जैसे तुम्हारा काम खत्म हो गया। ईमानदारी से बैठिए, जरा पूरा मजमा दोनों हाथों को उठाइए, उठाकर बोलिए या रसूल अल्लाह, और जोर से बोले या हबीब अल्लाह। दिल लगाइए, जब जिस्म को खाना अच्छा न लगे तो समझ लो जिस्म बीमार है। जब अल्लाह रसूल की बातें हो इंसान को अच्छा न लगे, समझ ले तेरा दिल बीमार हो गया है। इसलिए इस्लाम के शहजादों गौर से सुनना, आज तेरी क्या पोजीशन है? तू चारपाई पे बैठा है, माँ नीचे बैठती है, तू अपने चेम्बर में बैठा है, बाप चपरासी की तरफ बाहर खड़ा है, तू एयरपोर्ट से निकलता है, बाप तेरी ट्रॉली बैग खींचता हुआ नजर आता है, तू घर में आराम से सोता है, बाप किसान और मजदूर बनकर खेतों में खटता हुआ नजर आता है। माँ को सामने तू चीखता और चिल्लाता है, माँ को डांट देता है। सुल्तान रज़ा कहना चाहेगा बंद करो माँ बाप की नाकदरी करना। तुम डॉक्टर अपनी जगह हो, तुम इंजीनियर अपनी जगह हो, तुम प्रोफेसर अपनी जगह हो, तुम अमीरो कबीर अपनी जगह हो, लेकिन याद रखना दुनिया में चाहे तुम जितनी तालीम हासिल कर लो, कभी माँ के रुतबे को नहीं पा सकते, कभी बाप के मकाम को नहीं पा सकते। इसलिए सुल्तान रज़ा कहना चाहेगा आज के इस जलसे से पैगाम लेकर के जाओ कि घर जाना, घर में तू बैठा है, तेरे बगल में तेरी बीवी बैठी है, तेरे बगल में तेरे बच्चे बैठे हैं, लेकिन याद रखना इतने में तेरी बूढ़ी माँ अगर तेरे सामने आ जाए ना तो फौरन ताजीम के लिए खड़े हो जाना। बीवी से कहना तुम भी खड़ी हो जाओ, बच्चों से कहना तुम भी खड़े हो जाओ। तेरी बीवी और बच्चे तुझसे पूछेंगे कल तक माँ बाप की इतनी इज्जत नहीं करता था, आज इतनी इज्जत क्यों कर रहा है? कह देना पगली, हम और तुम जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं वो नबी तो दूध पिलाने वाली माँ के लिए मस्जिद नबी शरीफ में खड़े हो गए। ऐ मेरी शरीके हयात, मैं और तुम तो उस माँ के लिए खड़े हैं जिस माँ ने सिर्फ दूध नहीं पिलाया, 9 माह पेट में खूने जिगर पिलाया है, जिस माँ ने 2 साल दूध पिलाया है, जिस माँ ने उंगलियां पकड़ के चलना सिखाया है। जब मैं नंगा था तो सबसे पहले जिसने अपने आंचल को से मेरे नंगे जिस्म को ढांपा है वो मेरी माँ है। जिसने पूरी जिंदगी की कमाई मेरी मोहब्बत में खर्च कर दी वो मेरा बाप है, वो मेरा बाप है। इसलिए याद रखना आज के बाद हम अपने घरों में नबी की सुन्नत अदा करेंगे। बूढ़ी माँ आए तो भी ताजीम के लिए खड़े हो जाएंगे और बूढ़ा बाप आए तो भी ताजीम के लिए हो जाएंगे। तो कितने नौजवान हैं जो आज से अपने माँ बाप की इज्जत करेंगे? जरा हाथ उठाएं तो।
کتنے نوجوان کریں گے؟ ماشاءاللہ سارے نوجوان کریں گے، بڑے اچھے لوگ ہیں دوستو۔ یہ جلسے اس لیے ہوتے ہیں تاکہ جب آپ یہاں سے جائیں تو زندگی میں پیغام لے کر کے جائیں، زندگی میں انقلاب لے کر کے جائیں، ایسا لگے کہ ہم جلسے سے آئے ہیں تو زندگی میں کچھ چینجنگ ہے، زندگی میں کچھ بدلاؤ ہے، ورنہ زندگی تو سب جیتے ہیں۔ دولت تو بہت لوگ کماتے ہیں، کچھ لوگ ناچ کر کماتے ہیں، کچھ لوگ معذاللہ شراب بیچ کر کماتے ہیں، کچھ لوگ جسم بیچ کر کما رہے ہیں، مگر سارے پیسے حلال نہیں ہیں صاحب۔ حلال تو وہ پیسے ہیں جو انسان کی محنت کی کمائی کے ہوں صاحبوں۔ اس لیے یاد رکھیے گا، یہ زندگی بندگی میں لگائیے، ورنہ پھر اس زندگی کا کیا مقصد ہے؟ آئیے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، بتاؤ دنیا میں کون ایسی ماں ہوگی جو چاہے گی میرا بیٹا شرابی بن جائے؟ دنیا میں کون ایسا باپ ہوگا جو چاہے گا میرا بیٹا شرابی بن جائے؟ ایمانداری سے بتائیے گا، آج لوگ کہتے ہیں بگاڑ دیا مولوی، برباد کر دیا مولوی، مولویوں نے یہ کر دیا، مولویوں نے وہ کر دیا۔ سلطان رضا بتانا چاہے گا، ارے صاحب بات مولانا کی کرتے ہو تو اگر مولانا مظہر الحق نہیں ہوتے تو یہ بھارت آزادی کی دہلیز تک بھی نہیں پہنچتا، جنہوں نے گاندھی جی کو پٹنہ میں صداقت آشرم بنا کر کے دیا یہ ایک مولانا ہی تھے۔ ایمانداری سے بتانا، بھارت کی آزادی میں جن لوگوں نے مسلمانوں کی قیادت کی اور اپنی جانوں کی بازیاں لگا دی وہ کون لوگ تھے؟ وہی تو علامہ فضل حق خیر آبادی تھے، وہی تو مولانا حسرت موہانی تھے، وہی تو صاحب مولانا مظہر الحق صاحب تھے۔ یہ کون لوگ تھے جنہوں نے اپنی جان کی بازیاں لگا دی؟ تم نے تو مولانا لوگوں کو ہٹا دیا، گنڈے بدماش لوگوں کو تم لوگوں نے اپنا رہبر اور رہنما بنا لیا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ آج کوئی تیری آواز بلند کرنے والا نہیں ہے، آج کوئی تیری آوازیں اٹھانے والا نہیں ہے۔ اس لیے نیک اور اچھے لوگوں کو آج سرکار مفتی اعظم کا میں نے اعظم ہند کا ایک خط پڑھا، حضور ملک العلماء علامہ ظفر الدین بہاری رحمۃ اللہ علیہ کے نام انہوں نے خط لکھا تھا کہ بیٹا بریلی شریف آؤ، میٹنگ کرنی ہے، اس بار ہم کسے ووٹ دیں، کس کے لیے ہماری قیادت ہو؟ صاحب کیا آج بھی ہمارے اندر یہ اتحاد ہے؟ آج ہم انتشار کی زندگی جی رہے ہیں۔ ڈاکٹر اقبال نے کہا، نہ سب لوگ یہ تو مٹ جاؤ گے اے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ مدرسوں کا حساب لینے والوں، آج گاؤں کا ایک چائے بیچنے والا بھی مدرسے کا حساب لیتا ہے، رکشہ چلانے والا بھی مدرسے کا حساب لیتا ہے۔ صاحب جسے استنجا کا طریقہ معلوم نہیں، جو بیوی سے کانپ جاتا ہے، ڈر جاتا ہے، وہ مدرسے کے مولانا کے سامنے جا کر حساب کی باتیں کرتا ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، مدرسوں میں کیا ہوتا ہے؟ بگڑی ہوئی تیری اولادیں مدرسوں میں آتی ہیں، جو اسکولوں میں پڑھ نہیں پاتی تو مولانا صاحب اسے ڈرا کر دھمکا کر پیار سے محبت سے حافظ بناتے ہیں، مولانا بناتے ہیں۔ ایمانداری سے بتانا، جو کریم برینڈ والے لڑکے ہوتے ہیں وہ کالجوں میں انجینئر بننے جاتے ہیں، ڈاکٹر بننے جاتے ہیں، پروفیسر بننے جاتے ہیں، لیکن ایمانداری سے بتانا مدرسے والوں نے کیا بنایا؟ 10 بچوں کو حافظ صاحب، قاری صاحب قبلہ نے، قاری ناصر صاحب قبلہ نے حافظ قرآن بنایا حضرت کی دعاؤں سے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ایمانداری سے بتائیے گا صاحبوں، آپ نے کبھی اسکول کا حساب لیا ہے؟ آپ نے کبھی کالج کا حساب لیا ہے؟ مدرسے میں اگر کوئی بچہ پڑھے گا تو نمازی ضرور بنے گا، مدرسے میں کوئی بچہ پڑھے گا ماں باپ کا وفادار ضرور بنے گا۔ صاحب مدرسے میں 1% بچے پڑھتے ہیں، لیکن پڑھ کر جب نکلتے ہیں حافظ قرآن بن کر کے جاتے ہیں تو تنہا ایک بچہ مدرسے کا گاؤں کی مسجد میں کھڑے ہو کر مائک پر کہتا ہے، لوگوں پیدا ہوئے ہو تو نماز پڑھو، شراب پینا بند کرو، زنا جوا سے دور رہو، ماں باپ کی قدر کرو۔ لیکن یہ جہاں 99% بچے کالج اسکول میں پڑھتے ہیں، وہ پڑھ کر نکلتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ کیا کرتے ہیں بتائیے؟ ماں کو گالیاں دیتے ہیں، بھائی کو ستاتے ہیں، بیوی پر تماچا رسید کرتے ہیں۔ صاحب آپ نے کبھی کالجوں کا جا کر حساب لیا؟ او کالج کے پرنسپل صاحب، میں نے اپنے بیٹے کو جب بھیجا تھا تو میرا بیٹا بیئر پینے والا نہیں تھا، آپ کے کالج میں آ کر بیئر کیسے پینے لگا؟ میری بیٹی ناچنے والی نہیں تھی، ناچنے کیسے لگی؟ میرا بیٹا آوارہ نہیں تھا، آوارہ کیسے بن گیا؟ میرا بیٹا تمچا اور بندوق لے کر نہیں گھومتا تھا، یہ گھومنے والا کیسے بن گیا؟ کالج کا پروفیسر
प्रोफेसर कहेगा सुनो हम यहाँ इंजीनियरिंग की किताबें पढ़ाने आए हैं, तेरे बेटे को शराब से रोकने, जना और जुआ से रोकने के लिए नहीं आए हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जो शराबी बनाए, जो जुआरी बनाए, जो नचनिया बनाए, जो भजनिया बनाए, कभी आपने उसका विरोध नहीं किया, कभी कॉलेजों स्कूलों में जाकर के नहीं कहा कि आप इंजीनियर भी बनाइए, डॉक्टर भी बनाइए, प्रोफेसर भी बनाइए, मगर साथ में हमारी औलादों को मुस्तफा जाने रहमत का किरदार भी पढ़ाइए, ताकि हमारे बच्चे इंजीनियर हो मगर शराबी न बने, जुआरी न बने, माँ बाप से दुर्व्यवहार करने वाले न बने, मुल्क के गद्दार न बने, मुल्क को बेचने वाले न बने। लेकिन कसम खुदा की मदरसे से निकलने वाले ये 1% बच्चे जहां जाते हैं वहां अच्छाई की बात करते हैं, भलाई की बात करते हैं, समाज को संवारने की बात करते हैं, समाज को सुधारने की बात करते हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आज तक किसी इंजीनियर ने आपके बच्चे को फ्री में इंजीनियर बनाया है? आज तक किसी डॉक्टर ने आपके बच्चे को फ्री में डॉक्टर बनाया है? आज तक किसी प्रोफेसर ने आपके बच्चे को फ्री में प्रोफेसर बनाया है? मगर करम है इन उलमाए कराम का कि इन्होंने भीख मांगकर, तेरी गालियां सुनकर, रमजान में रोजा रहकर, तुम्हारे दरवाजे तक जाकर भीख मांगकर कौम के बच्चों को फ्री में हर साल लाखों बच्चों को हाफिज़े कुरान बनाया है, आलिम दीन बनाया है और मुसल्ले पे खड़ा होने के लायक बनाया है। फिर भी आप कहते हो हम बावफा नहीं, दाग हुए के मीर हुए, सभी एक ही जुल्फ के असीर हुए। बदलो अपने मिजाज को, बदलो अपने किरदार को, बदलो अपने ज़मीर को। मैं अपनी बेटियों से भी कहना चाहूँगा, बेटों से भी कहना चाहूँगा, मिजाज को बदलना होगा। नर्सरी LKG UKG कम से कम 3 साल स्कूल में जाने से पहले कुरान की तालीमात के साथ अपने बच्चों को नाजरा नर्सरी LKG UKG के साथ मदरसों में पढ़ाओ। मदरसों को इतना अच्छा बनाओ कि तेरे बच्चे कॉलेज को भूल जाए, तेरे बच्चे मदर टेरेसा स्कूल को भूल जाए, तेरे बच्चे इमानुअल को भूल जाए। अपने मदरसों को इतना ऊंचा बनाओ कि कम से कम 3 साल हर बच्चा बच्ची इस मदरसे में जाकर के पढ़े, ताकि जब स्कूल में जाए और इसका दोस्त कहे शराब तो कहे नहीं, बचपन में हमने मदरसे में पढ़ा है शराब पीना। जरा हाथ उठाकर बोले शराब पीना, जना करना, जुआ खेलना और जहेज मांगना। पूरा मसला जानते हैं। खतीबुद्दीन हज़रत अल्लामा रईसुल खैरी साहब किबला हज़रत के साहबजादे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। मैंने इसलिए कह दिया एकदम लुंगी संभाल लीजिए ना, पूरा संभाल लीजिए, संभालना बहुत जरूरी है। बैठ जाइए ईमानदारी के साथ। जरा दोनों हाथों को उठाकर बोले जहेज मांगना, और जरा जोर से बोले जहेज मांगना। तो भाई मांगते क्यों है जब हराम है ना? मसला तो यही है। सुनिए जरा गौर से सुनिएगा मांगने वालों, है ना? कभी हजरत की खानका में जाइए, जाकर बुजुर्गों की सोबत में बैठा कीजिए। अल्लाह